सुप्रभात सर्वसा मङ्गलम भएको अद्य पूर्व प्रश्ना उत्तरम प्रदेशयम् भाइ भनी पूर्व पूर्वहरू दि प्रश्न गुडिकर उत्तर दिन्छ अभ्यास कक्षा चतुर्थी विषय संस्कृत लिखित उत्तरपत्रम प्रथम र संस्कृत भाषाया उत्तरम प्रदेयम् ଗୋଟିଏ ଉତ୍ତରକୁ ଏକ ମାର୍କ ଲେଖାଏଁ ଏଇଭଳି ପାଞ୍ଚଟି ଆସିବ ଏହାର ଉଦାହରଣ ପୂର୍ବରୁ ଦିଆଯାଇଛି ଯଥା କାହା ନୃତ୍ୟ ବାଲା ନୃତ୍ୟ କାହା ନୃତ୍ୟନ୍ତୀ ବାଲା ନୃତ୍ୟ ଏହିଭଳି ଭାବରେ ଆମର ପାଠ୍ୟପୁସ୍ତକକୁ ଅନୁସରଣ କରି ପ୍ରଶ୍ନ ଆସିବ ଦୁଇ ନମ୍ବରରେ ଦିଆଯାଇଥିଲା ସଂସ୍କୃତି ନ ଅନୁବାଦ କରୁ ତ ଏହା ତିନୋଟି ଆସିବ गोटे उत्तर लेख्ने एक मर्क मियो जहाँकि संस्कृतले आमे अनुवाद गरेको यहाँ पाठ्यपुस्तक को अनुसरण गराइछ वृक्ष र शाखा गुडिक अझै यहाँ उत्तर हे वृक्ष शाखा सन्त तुवाडे जाऊ छु कुरा गी माधव गृहहरू आसु माधव गृहत आग बगिचारे फुलगुडिक अशी बाटिकायंग पुष्पाणी गृहे आलमारठी अछि गृहे मंजुषा अस्ती राजमार्गे कृषक मे अंतमार्गे कृषक आम्ही दु नर प्रश्न याको घर अभ्यास करिबा तिन नंबर अशी शब्दानांग बचनांग परिवर्तनं यहम तीनोटी आस ग गोटे उत्तर लिखने एक मार्ग हा बाचन पर हस्त गोटे हत हस्तानेक हत हस्त हस्ता वृक्ष वृक्ष पर्वत पर्वता खादती खादी पिबती पीबती क्रीड़ती क्रीडती क्रंदती क्रंदी लिखती लिखती ଆମେ ଜାଣିପାରୁଥିବା ଏହାର କ'ଣ ପାର୍ଥକ୍ୟ ରହିଛି ଏହାକୁ ଅଭ୍ୟାସ କଲେ ବୁଝିପାରିବା ଏଠାରେ ପିବତୀ ତି ଅଛି ଯେତେବେଳେ ଆମେ ବଚନ ପରିବର୍ତ୍ତନ କରିଛୁଁ ପିବନ୍ତୀ ହୋଇ ହେଇଯାଉଛି ମହା ତନ୍ତ ହର୍ଷ ଏମିତି ହେଇଯାଉଛି ଏପଟରେ ହସ୍ତହ ଅଛି ହସ୍ତାହ ହେଉଛି ଏଭଳି ଆମେ ଅଭ୍ୟାସ ରଖିବା ପୁଣି ଆମର ଚାରି ନମ୍ବରରେ ଆସୁଛି ଶୈନ୍ୟ ସ୍ଥାନ ପୂରଣ ଶୂନ୍ୟ ସ୍ଥାନ ପୂରଣ କରିବା ଏହା ଚାରୋଟି ଆସିବ यहम पाठ्यपुस्तक अनुसरण कराई पूजक डेस्क आगछति आम उत्तर कि वे लिखा देखा पूजक मंदिरतः आग आगे पूजक मंदीत आगछति कृषि डेस्क अस्त कॉशे धनमस् पुस्तक पढ़ती छात्र पुस्तक पढ़ती यभल भावे यु बारम्बार अभ्यास स्वाध्याउँछ उत्तम लक्षण आमे पुस्तक बारम्बार पढिले उतर निश्चित भावी पापर प्रश्न र प्रश्न आमकु सहजहरू सहजतर हे पमर मौखिक अझै मौखिकर त विभिन्न प्रकार बिन्दु गुडिकभरि मौखिक गराह तामा प्रश्न नमुना दिया पाठ्य खसरी ताको पढिक अनुसरण सही भावे मौखिक मौखिक पहिलाको ठु विभिन्न प्रकार मौखिक एवं लिखित प्रश्न गुडिकर मूल्याङ्कन तामा आम यहाँ अभ्यासको जारी रक धन्यवाद